औजुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे मोहतरम अजीज़ दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अजीज़ दोस्तों, कल के वाक़े में हमने बयान किया था कि काफिरों ने और कुफ़ारों ने कैसे मुसलमानों को रात में कत्ल आम करने की साजिश की थी। तो चलिए आज उसके आगे का वाक़या बयान करते हैं। हजरत ज़ैनब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की हार एक दिन सुबह सवेरे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। जानिसार सहाबी आपके सामने बैठे थे। बद्र के कैदियों ने जिस कासिद को फिदिया लेने के लिए भेजा था वह वापस आया था और सबका फिदिया साथ लाया था। हर साल फिदिया लेकर कैदियों को रिहा फरमा रहे थे। फिदिये की रकम को हजरत तलहा और हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गिन रहे थे। फिदिये की रकम लेकर तमाम कैदी छोड़े जा चुके थे। सिर्फ अबुल आस बाकी रह गए थे। अबुल आस हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे। हजरत ज़ैनब से उनकी शादी हुई थी। वह उस वक्त तक मुसलमान न हुए थे। बद्र की जगह पर कुफ्फार के साथ लड़ने आए थे, इसलिए औरों के साथ वह भी गिरफ्तार कर लिए गए थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कासिद से पूछा, क्या अबुल आस का फिदिया नहीं लाए? लाया हूँ, कासिद ने जवाब दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी हजरत ज़ैनब ने अपने गले का और मर्दों को तार कर दिया है और गिरिया व जारी करने से भी मना किया। एक बड़ा कीमती हार अबूला को इस हार का सदमा इतना हुआ कि वह बीमार हो गया। हुजूर सल्लल्लाहु और अलैहि मौत का वसल्लम शिकार होने से वह अपने को बचा न सका। हजरत उमर मक्के वालों को उसकी मौत का बड़ा सदमा था। अब सिर्फ अबू सुफियान ही एक ऐसा शख्स था क्यों हो गए जो मक्के का सबसे बड़ा सरदार माना जाता था। खदीजा मरहुमा का है। वह 200 तजुर्बेकार जवानों को लेकर मदीना पर चढ़ दौड़ा। और मुसलमानों के आने की खबर सुनकर भाग आया। अबू बकर और बोझ हल्का करने के लिए सत्तू के थैले गिरा आया। जब वह हार कर मक्का में दाखिल हुआ तो मक्का वालों ने हिकारत की नजरों से देखा। अगर उसकी बीवी हिंदा ने उस पर लानत व मलामत की। अन्हा को उसकी मां की हिंदा अबू सुफियान की बीवी और उतबा की बेटी थी। उसका बाप और भाई दोनों लड़ाई में मारे गए थे। अब्दुल्ला बिन उबई बीच उसके दिल में बदले की आग भड़क रही थी। फिदिया लिया जाए और उसे मालूम हो गया था कि हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उसके बाप को कत्ल किया था। अन्हु को अब्दुल्ला पर गुस्सा आ गया। कड़क कर कहा, अब्दुल्ला क्या तुम मुनाफिक हो? क्या तुमको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुख से खुशी होती है? उस दिन से अब्दुल्ला का नाम मुनाफिक हो गया और उसे अब्दुल्ला मुनाफिक के नाम से याद किया जाने लगा। उमर, तुम्हें बहुत जल्द गुस्सा आता है, अब्दुल्ला ने कहा। सोचो तो सही, क्या यह इंसाफ है कि औरों से तो फिदिया लिया जाए और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद को बगैर फिदिया रिहा कर दिया जाए? असल में अब्दुल्ला मुनाफिक की चाल थी कि किसी तरह मुसलमानों में फूट डाल दे। वह अक्लमंद और चालाक आदमी था। खूब समझता था कि जब तक मुसलमानों में यका है कोई ताकत उन पर काबू नहीं पा सकती। इसलिए उसने ऐसा अंदाज अख्तियार किया। लेकिन कोई मुसलमान भी उसका हमनवा न हुआ, बल्कि सब ने ही उसे बुरा कहना और डांटना शुरू किया। चुनांचे हजरत मुसब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, जिसके सगे भाई अबू अजीज का फिदिया अदा हुआ था, कहा, हम सब मुसलमान हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी चाहते हैं। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबुल आस को बगैर फिदिया के रिहा करना चाहते हैं तो हमको एतराज करने का हक नहीं, बल्कि अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम फिदिया भी अबुल आस को देकर रुखसत कर दे तो हम और भी खुश होंगे। अब्दुल्ला, तुम निफाक की बातें न करो, इससे नाफरमानी की बू आती है। हजरत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बोले, अब्दुल्ला, तुम क्या समझते हो कि हम अरब मुसलमान होकर भी पिछले जिहालत पर कायम रहें? खुदा की कसम, हमने मुसलमान होते ही जिहालत छोड़ दी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सच्चा रसूल मानते हैं, आपके इरशाद को हुक्म मानते हैं
اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا پورا حق حاصل ہے کہ جس کے ساتھ جو رعایت چاہے کرے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی تنبیہ کی کہ عبداللہ تم منافقوں جیسی باتیں کر کے تمام مسلمانوں کے دلوں کو ٹھیس پہنچاتے ہو۔ ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فدائی ہیں، ہمارا کام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر حکم کی اطاعت کرنا ہے۔ اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام قیدیوں کو قتل کر ڈالتے اور ابو العاص کو چھوڑ دیتے تو بھی ہمیں کچھ کہنے کا حق نہ تھا، تم کو اپنی غلطی مان لینی چاہیے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مسلمانوں، میں عبداللہ کو خوب جانتا ہوں، اس کے دل میں کفر کا مرض اب تک موجود ہے، یہ اب تک اپنی شاہی کے سپنے دیکھ رہا ہے، اس کا منشا مسلمانوں میں نفاق ڈال کر اپنا مطلب حاصل کرنا ہے۔ اگر یہ مسلمان نہ ہوتا تو سب سے پہلے میری تلوار اس کی گردن پر پڑتی۔ منافق سمجھتا تھا کہ اس کی باتوں سے مسلمان بھڑک کر اس کی ہمنوائی کریں گے، لیکن جب اس نے دیکھا کہ ہر آدمی اسے برا کہنے لگا تو اس نے کہا، مسلمانوں، مجھے خیال نہ تھا کہ تم کو میری بات ناگوار گزرے گی، میں نے مسلمانوں میں پھوٹ ڈالنے کے لیے یہ بات نہ کہی تھی، بلکہ اس سے میرا منشا یہی تھا کہ اگر رعایت کی جائے تو سب کے ساتھ کی جائے، ایک کے ساتھ رعایت کرنا انصاف نہ ہوگا، پر جب تم سب منافق سمجھتے ہو تو میں بھی جائز قرار دیتا ہوں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بول پڑے، عبداللہ تم واقعی منافق ہو، اب بھی تم ایسی ہی باتیں کر رہے ہو جس سے مسلمانوں میں پھوٹ پڑ جائے، اگر تم آگے ان باتوں کا خیال نہ کرو گے تو تمہارا سر اڑا دیا جائے گا۔ عبداللہ چپ ہو گیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو العاص کو ہار دیتے ہوئے کہا، یہ ہار زینب کو دے کر کہہ دینا کہ تمام مسلمانوں نے اس کی ماں کی یادگار اسے واپس کر دی ہے۔ چونکہ ابو العاص بدر کی لڑائی کے آخری قیدی تھے، جب وہ بھی چھوڑ دیے گئے تو عبداللہ منافق نے کہا، آج یہودیوں کے بارے میں بھی فیصلہ کر دینا چاہیے، بیکار قیدیوں کا بوجھ اٹھانے سے کیا حاصل۔ بے شک یہودیوں کے بارے میں بھی اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فیصلہ کرنا مناسب سمجھے تو کر دے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مشورہ دو کہ یہودیوں کے ساتھ کیا برتاؤ کیا جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، یہودیوں نے سمجھانے اور نصیحت کرنے کے باوجود سمجھوتے کے خلاف ورزی کی ہے اور مسلمانوں کو شہید کیا ہے، اس لیے وہ کسی رعایت کے حقدار نہیں ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، چونکہ یہودیوں نے بے وجہ لڑائی مول لے لی ہے، بے وجہ مسلمانوں پر دھاوا بولا ہے، اس لیے وہ سب کے سب قتل کر دیے جائیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بھی یہی رائے تھی۔ یہ یہودی مسلمانوں کے بدترین دشمن ہیں، ان کا قتل کر ڈالنا ہی مناسب ہے۔ حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رائے دی، مجھے بھی افسوس ہے کہ یہودیوں نے بہت غلط کام کیا، لیکن قتل۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو بہت مہربان ہیں، اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہودیوں کو فدیہ دیے بغیر چھوڑ دیں گے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رحم و کرم کی شہرت ہو جائے گی۔ عبداللہ منافق نے کہا، مسلمانوں کو ستانے والے، بے وجہ لڑنے والے اگر بغیر فدیہ لیے چھوڑ دیے جائیں گے تو اور لوگوں کی جرت بڑھ جائے گی اور وہ پہلے سے بھی زیادہ نڈر اور بے باک ہو جائیں گے اور مسلمانوں کو ستانے لگ جائیں گے، اس لیے میری رائے بھی یہی ہے کہ ان کو قتل کر ڈالا جائے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی رائے دی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قتل کر ڈالنا تو آسان ہے، پر ایک رسول کی شان کے مطابق کیا یہ ہے کہ وہ تمام قیدیوں کو بے دردی سے قتل کر ڈالے؟ عبداللہ منافق نے کہا، عبداللہ، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم یہودیوں کو بلا فدیہ آزاد کرنا چاہتے ہو؟ ہاں، میری منشا یہی ہے۔ عبداللہ کھل گیا۔ اچھا، تمام قیدی رہا کیا جاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لیکن انہیں دیس نکالے کی سزا دی جاتی ہے، پھر
उबादा को खिताब करके फरमाया, उबादा, तुम तमाम कैदियों को अपनी हिरासत में लेकर दर्रा खैबर तक निकल जाओ, लेकिन कैदियों को से यह इकरार करा लो कि वे जिंदगी भर मुसलमानों के खिलाफ तलवार न उठाएंगे। तमाम कैदी बुलाए गए। उन्होंने हलफ उठाया कि वे जिंदगी भर मुसलमानों के खिलाफ कोई साजिश न करेंगे और न किसी साजिश में शरीक होंगे और न हथियार उठाएंगे। इस हलफ लेने के बाद वे सब उबादा की सरकशी में देश निकाला दे दिए गए। चूँकि अब दोपहर हो गई थी, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठकर अपने हुजरे में तशरीफ़ ले गए, जो मस्जिद के करीब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वालों के लिए तामीर किया गया था। जंगे उहद की तैयारी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ ले जाने के बाद मुसलमान उठे और मकानों की तरफ रवाना हुए। कुछ दिनों के बाद मदीना के मुसलमानों को मालूम हुआ कि कुफारे मक्का निहायत शान व शौकत से शानदार लश्कर लेकर मदीना पर हमला करने के इरादे से आ रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खबर को सुनकर कुछ दुखी हुए। आपने तुरंत मजलिसे सुरा बुलाई। जब तमाम लोग आ गए तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों, कुफारे मक्का बद्र की लड़ाई का बदला लेने के लिए पूरी फौज और पूरे जोश से आ रहे हैं। मुझे अफसोस है कि कुफारे मक्का मुसलमानों को अमन व अमान से नहीं रहने देंगे। मैं लड़ाई को नापसंद करता हूँ, लेकिन हालात लड़ाई पर मजबूर करते हैं। मेरी राय यह है कि मदीने में रहकर हिफाजती लड़ाई लड़ी जाए। अगर ज़्यादातर राय मेरी राय के खिलाफ हो तो मैं उसी पर अमल करूँगा। सोच समझ के बताओ कि मुनासिब क्या है। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही हुक्म है कि मदीने में रहकर मुकाबला किया जाए तो किसी मुसलमान को कुछ कहने की जुर्रत नहीं हो सकती। हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, लेकिन अगर मशविरा तलब किया गया तो मेरी राय में मुनासिब यह है कि मदीना से निकलकर कुफार का मुकाबला करें। मेरी भी यही राय है कि मदीने से निकलकर मैदान में मुकाबला किया जाए। हजरत हमजा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मुसलमानों, क्या तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय के खिलाफ करना चाहते हो? अब्दुल्ला मुनाफिक ने कहा, हरगिज ऐसा न करो। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय मुनासिब है कि हमको मदीना ही में रहकर मुकाबले की तैयारी करनी चाहिए। यहाँ यह बात याद रखने की है कि अब्दुल्ला का कासिद कुफारे मक्का के पास गया था और यह तय करके आया था कि वह इस बात की कोशिश करेगा कि मुसलमान मदीने में रहकर मुकाबला करें, और वह मौका पाकर रात के वक्त कुफार को मदीने में दाखिल कराकर सब खून मारने में मदद देगा। इसीलिए उसने मदीने में रहकर मुकाबला करने की राय दी। मेरी राय में मदीने में रहकर मुकाबला करना इस वजह से भी मुनासिब नहीं है कि हमें यहूदियों पर इत्मीनान नहीं है। हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मुमकिन है कि ये लोग यहूदियों से साजबाज करके मुसलमानों को नुकसान में पहुंचा दें। मेरी राय भी यही है कि मदीने से निकलकर बाहर मुकाबला किया जाए। जुबैर बिन अव्वाम रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, चूँकि ज़्यादातर लोग की यही राय थी कि मदीने से निकलकर बाहर मुकाबला किया जाए, इसलिए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान कर दिया कि आज ही लश्कर जुमा की नमाज पढ़कर रवाना होगा। तमाम मुसलमान इस ऐलान को पढ़कर खुश हो गए। सब बड़े शौक से तैयारियां करने लगे। जुमे की नमाज पढ़कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जीरा पहनकर हथियारों से लैस होकर तशरीफ़ ले आए। उस वक्त कुछ लोगों की ख्याल आया कि उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राय से इख्तिलाफ किया था, इसलिए कहीं गुनाह का काम न हो गया हो। वे परेशान हो उठे। उन्होंने अर्ज किया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमसे गलती हो गई है, हम शर्मिंदा हैं। अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसंद फरमाया तो हम मदीने ही में रहकर मुकाबला करें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, न यह गलती है न गुनाह का काम। मदीने में मुकाबला करने का मेरा हुक्म था,
لیکن میں نے رات میں خواب دیکھا تھا کہ میری تلوار کی تھوڑی دھار گر گئی ہے، اس لیے مجھے ڈر ہوا کہ کہیں مسلمانوں کو نقصان نہ پہنچے۔ پر جب بڑی تعداد نے یہ طے کر لیا کہ مدینے سے باہر نکل کر ہی مقابلہ کیا جائے تو یہی مناسب ہے، مسلمان خاموش ہو گئے۔ فوج نے چلنے کی تیاری شروع کر دی۔ اس بار فوج نے 1000 نوجوان شریک تھے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فوج کو کچھ کرنے کا حکم دے دیا۔ فوج جب آگے بڑھی اور کوبا سے کچھ ہی آگے پہنچی کہ منافق عبداللہ نے اپنے ساتھیوں کو بلند آواز سے خطاب کیا، اور میرے جانبازوں، مسلمانوں پر جوہر دکھانے کا نشہ ایسا چھایا ہوا ہے کہ وہ اپنے بھلے برے کو بھی نہیں سمجھ رہے ہیں۔ میں نے انہیں مشورہ دیا تھا کہ وہ مدینہ میں ہی رہ کر مقابلہ کرے، پر انہوں نے میری رائے نہ مانی اور مدینے سے باہر نکل آئے۔ مجھے معلوم ہوا کہ قریش والوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، ان کے مقابلے میں جانا اپنی زندگی کو قربان کرنا ہے۔ میں کسی طرح بھی یہ مناسب نہیں سمجھتا، اس لیے میں واپس لوٹتا ہوں۔ تم بھی میرے ساتھ واپس لوٹ آؤ۔ وہ اور اس کے 300 ساتھی اسلامی فوج سے نکل کر واپس لوٹ آئے۔ عبداللہ منافق کا یہ خیال تھا کہ اس کے واپس لوٹنے سے سب مسلمان پست ہمت ہو کر واپس لوٹ آئیں گے، یا سب مسلمان نہ لوٹیں گے تو 50 ضرور اس کا ساتھ دیں گے۔ لیکن وہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا کہ ایک مسلمان بھی اس کے ساتھ نہ واپس آیا۔ اب صرف 700 مسلمان رہ گئے تھے۔ یہ چھوٹی سی فوج نہایت جوش اور بڑی شان سے مکے کے راستے پر روانہ ہوئی۔ میرے پیارے عزیز دوستو، آج کا واقعہ یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ انشاءاللہ سیریز کے اگلے حصے میں ہم جنگ احد کا تفصیل سے ذکر کریں گے۔ آپ سے گزارش ہے اسی طرح ویڈیو پر بنے رہیں۔ ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔